To एक स्पेशल आई एम जुनैरा अजहर। 19 अप्रैल 2010 पाकिस्तान में 18वीं तरमीम के ज़रिए से सदर ने अपने इख्तियारात का एक अहम हिस्सा अपनी मर्ज़ी से तर्क किया और उसे पार्लियामेंट और वज़ीर आज़म के हवाले कर दिया था। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के पॉलिटिकल लैंडस्केप और डिस्कोर्स में सिर्फ आइनी तरमीम पे ही बात हो रही है, तो इसलिए मैंने सोचा कि 18वीं तरमीम का जिक्र करते चलें, जिसमें सदर के इस इख्तियार को ख़त्म किया गया और पार्लियामेंट को जो यकतरफा तौर पे वो तहलील कर सकते थे, उसको बार बार प्रैक्टिस करने पे ये समझा गया कि ये बहुत बड़ी रुकावट है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को मजबूत करने में। लिहाजा जिस तरह आज 26वीं आइनी तरमीम के लिए फ्रंट फुट पे पीपल्स पार्टी नज़र आ रही है, उसी तरह उस टाइम पे 18वीं तरमीम के लिए भी तमाम सियासी जमातों से जो मुशावरत हो रही थी और कंसेंसस डेवलप हो रहा था, वो पीपल्स पार्टी ने ही लीड किया था। 18वीं तरमीम का जिक्र मैंने इसलिए भी किया है क्योंकि पॉलिटिकल कंसेंसस हासिल करने के लिए इसमें 9 माह का तवील अरसा लगा था, लेकिन आज हालात डिफरेंट हैं। सितंबर से स्टार्ट होने वाला ये सियासी जमातों से मुशावरतों का सिलसिला मुस्तकिल चल रहा है। आज तक अभी तक हमें नहीं मालूम कि क्या होने जा रहा है। नतीजा ये है कि लगता यूँ है कि तरमीम पास हो भी जाएगी तो हिस्ट्री में जब भी इसका और 18वीं तरमीम का कंपैरिजन होगा तो ये सवाल ज़रूर उठेगा कि इस तरमीम के लिए, यानी कि 26वीं तरमीम के लिए इतनी जल्दी क्यों थी। आज का सारा दिन भी गुज़िश्ता एक माह की तरह सियासी जमातों, मौलाना से मुलाकातों और उसके बारे में तस्करा, सेनेट नेशनल असम्बली का इजलास किस वक्त होगा, बार बार वक्त में तब्दीली होती रही और इस वक्त हम वहीं पे मौजूद हैं जहां से ये दिन स्टार्ट हुआ था। कोशिश करते हैं जाने कि सूरत हाल किस तरफ जा रही है और इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट एक न्यूज़ के सदीक साजिद और इमरान वसीम। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू। आप दोनों के लिए तो आज बहुत टफ डे होगा आई एम श्योर, लेकिन सदीक कुछ बताएं कि लग रहा है कि आज इजलास हो जाएगा वफाकी काबीना का, या जो पार्लियामेंट में इस वक्त आना जाना लगा हुआ है उससे लग रहा है कि कोई बात आगे बढ़ेगी? जी देखिए, ये जो आपने जुमला बोला है कि जीरो, तो हम जीरो पे ही हैं इस वक्त भी। पार्लियामेंट हाउस में हम मौजूद हैं, लेकिन कोई पेशरफ्त अभी हमें यहाँ पे होती हुई दिखाई नहीं दे रही। और हैरत अंगेज बात यह है कि तमाम वज़रा जो हैं जिनसे हमारी बात हुई है अभी, यास्मीन इकबाल से, ख्वाजा आसिफ से, दीगर वज़रा से, उन सब जब पूछते हैं कि क्या तवक़्क़ुआत हैं तो सारे पुरुम्मीद हैं, नंबर्स पूरे हैं। नंबर्स पूरे हैं तो इजलास क्यों नहीं हो रहा, इसकी कोई वजह नहीं बताते। भी हो जाएगा, अभी हो जाएगा। इस वक्त में मैं पार्लियामेंट हाउस पे कमेटी रूम नंबर 5 के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पर हमें बताया गया कि वफाकी काबीना का इजलास होगा 9:30 बजे। लेकिन अब आप देख लें 10 से ज़्यादा का वक्त हो गया है और वफाकी काबीना का जो कमेटी रूम वहाँ पर तमाम तैयारियां भी मुकम्मल है, लेकिन वज़ीर आज़म की आमद अभी तक जो है वो नहीं हुई। दूसरा कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास जो है वो मुसलसल तख़ीर का शिकार हो रहे हैं। तो जिस तरह आपने खुद भी बताया कि जो ये गैर यकीनी की सूरत हाल है वो अभी तक बरकरार है, लेकिन हुकूमत ये दावा कर रही है कि किसी न किसी हाउस में आज ये तरमीम लाजमी पास करवाई जाएगी। ज़ाहिर है इसके लिए नंबर्स गेम है, वो इम्पोर्टेंट है, और उसके लिए मौलाना फजल रहमान जिसके पास इस वक्त साझेदार भी पहुंच चुके हैं, मोहसिन नकवी भी साथ मौजूद है, बिलावल भुट्टो जरदारी चौथी मरतबा 24 घंटे में चौथी मुलाकात है। आज ईवान सदर में वज़ीर आज़म की 3 मुलाकातें हुई हैं सदर आसिफ जरदारी से। फिर एक मुलाकात में तो बिलावल भुट्टो जरदारी, साझेदार आज़म नज़ीर तारड़ भी मौजूद थे। फिर एक अजीब मैं आपको बात बताऊं कि अगर ये तरमीम होनी है तो मुस्लिम लीग नून के जो सदर हैं, जो खुद रुकने कौमी असम्बली है, मियां नवाज शरीफ, वो इस वक्त लाहौर में मौजूद हैं। वो अभी तक इस्लामाबाद नहीं पहुंचे। हमजा शहबाज वो भी लाहौर में मौजूद है, उन्होंने भी बताया कि साथ ही आना है। वो भी इंतजार में बैठे हैं तो ग्रीन सिग्नल हो तो फिर यहाँ पे आए। लेकिन तमाम तर सूरत हाल के बावजूद सुबह से हम सारी चीज़ों को बल्कि कल से कवर कर रहे हैं, तो हमें भी ये जब एक होता है कि सूरत हाल किसी तरफ लग जाएगी, लेकिन मौलाना फजल रहमान जो है अब उन्होंने हुकूमत का जो मसौदा है तो उसके ऊपर इतफाक तो कर लिया, क्योंकि उसमें उनकी अपने जो मसौदे की 70% चीजें शामिल है। लेकिन अब उन्होंने कहा जी मैं तहरीक इंसाफ को भी साथ लेकर चलूंगा। तहरीक इंसाफ के साथ जब मसौदा शेयर किया गया तो उन्होंने उसको एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया और उन्होंने मौलाना फजल रहमान को अपना मसौदा दे दिया। अब से थोड़ी देर पहले वो बैरिस्टर गौहर वहाँ से होकर गए हैं और उन्होंने कहा जी हुकूमत ने जो मसौदा मौलाना के जरिए हम तक पहुँचाया है उस पर हमें किसी किस्म का कोई इत्मीनान हम इसमें साथ नहीं दे सकते। इस वक्त जो है वो पीटीआई की जो पार्लियामेंट पार्टी है उसका इजलास भी जारी है। मैं तमाम चीजें आपको इस वजह से बता रहा था कोई आपको सिक्का से पता चल जाए साइमल्टेनियसली हो रहा है सब कुछ जी, और वो इस वजह से रहा है कि ये तमाम प्रैक्टिस हो रही है, फैसला नहीं आ रहा, डिसीजन नहीं हो रहा और वो मुशावरत का अमल जो है मुसलसल जारी है।
और صدیق آپ ساتھ ہی رہیے گا، عمران سے بھی پوچھتے ہیں کہ ان کے پاس کیا انفارمیشن ہے۔ عمران آپ سن رہے ہوں گے، صدیق ہمیں بتا رہے ہیں کہ تقریباً ہر کوئی اس وقت گیم میں ان ہے، آپ کے خیال میں گیند پھنسی ہوئی کدھر ہے، پرابلم کدھر ہے؟ دیکھیں گیم جیسے ابھی صدیق ساجد صاحب نے بھی بتایا ہے، جو ڈیٹیل انہوں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اس میں ایک جو چیز جو سمجھ میں آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ مولانا صاحب کو کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے ان کو ساتھ لایا جائے، ان کو ساتھ ملایا جائے، کیونکہ حکومت کا یہ دعویٰ تو اپنی جگہ پر موجود ہے کہ ہمارے پاس نمبر پورے ہو چکے ہیں۔ اور کل حیدرآباد میں جو پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے خطاب بھی کیا تھا، اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ اگر مولانا فضل الرحمان ہمارے ساتھ نہیں آئیں گے تو پھر ہمیں ہماری جو اپنی اسٹرینتھ ہے مسلم لیگ نواز یا ہمارے پاس جو ایڈیشنل جو ارکان موجود ہیں ان کے ذریعے ہمیں اس آئینی ترمیم کے لیے جانا پڑے گا۔ لیکن انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ جو ترمیم اگر ہم اس طریقے سے کرتے ہیں تو اس کی جو سینکٹیٹی ہے اس پہ کوشچن رہے گا، تو اس لیے ہماری کوشش یہ ہے کہ ان کے ایگزیکٹ ورڈز تھے کہ کوشش کریں گے لوٹوں کی ضرورت نہ پڑے۔ جی بالکل، ابھی کوشش تو یہی چل رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو جو ہے وہ لایا جائے، اور جیسے پریس کانفرنس بھی کی تھی آج جب مولانا سے ملاقات کی تھی بلاول زرداری نے کہ یہ جو مسودہ ہے ہماری خواہش یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان خود اسے ایوان میں پیش کریں۔ تو اب بھی جیسے ابھی صدیق ساجد صاحب نے بھی بتایا ہے کہ حکومتی جو وزراء ہیں جس میں وزیر قانون بھی ہیں، بلاول زرداری صاحب بھی ہیں، اور ڈپٹی وزیر اعظم بھی ہیں، وہ مولانا کے آستانے پہ پہنچے ہوئے ہیں اور مولانا صاحب کو راضی کیا جا رہا ہے۔ اور یہاں پہ جو راہداریوں میں گفتگو شنید ہو رہی ہے یا جو باتیں ہو رہی ہیں اس میں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر مولانا صاحب آ جاتے ہیں تو پھر وہ مسودہ جو ہے آئینی ترمیم کا ایوان میں پیش کریں گے۔ لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھیں کہ آج تو نواز شریف صاحب بھی جیسے صدیق ساجد صاحب بتا رہے تھے کہ ابھی تک لاہور میں موجود ہیں، تو مولانا صاحب تو رکن اسمبلی ہیں، تو وہ اگر آ بھی جاتے ہیں تو آج وہ مسودہ نہیں پیش کر سکیں گے۔ اچھا عمران، ایک اور چیز بتائیں، بیکاز آپ کورٹ میں بہت زیادہ ان ہیں، آپ کو بڑی انفارمیشن ہوتی ہے۔ کل ابھی الیکشن کمیشن کا اجلاس جاری تھا تو ایک دفعہ پھر 8 ججز کی طرف سے وضاحت آ گئی تھی، اور آج پھر چیف جسٹس نے اس وضاحت پہ وضاحت طلب کر لی ہے۔ کورٹ میں کیا ہو رہا ہے؟ جی کورٹ میں آپ اس کو ایک سیکوینس میں دیکھیں، اسے صرف کل کی آپ ہیپننگ نہیں کہہ سکتے۔ اس سے پہلے بھی جب یہی حالات تھے، پارلیمنٹ میں کے اجلاس دونوں ایوانوں کے سیشن ہو چکے تھے اور حکومت اس میں مجوزہ آئینی ترمیم کا جو مسودہ ہے وہ ٹیبل کرنے جا رہی تھی، اس روز بھی 14 ستمبر کو ایک وضاحت سپریم کورٹ کی جانب سے جاری کر دی۔ جی تو وضاحت جاری کر دی گئی تھی۔ اب بھی ایسا ہی ہوا ہے کہ جب حکومت دونوں سیشنز بلا چکی تھی ستمبر کے بعد اکتوبر میں، کل 18 اکتوبر کو، تو تب بھی سپریم کورٹ کی جانب سے ایک وضاحت جو ہے وہ آ گئی تھی۔ تو پچھلی وضاحت پر بھی قاضی فائزہ نے یہ اس بات کو انکوائر کیا تھا کہ یہ کیسے وضاحت جاری کی گئی، کس کمرہ عدالت نمبر میں یہ 8 جج صاحبان بیٹھے اور اس کے اوپر سماعت کی، یا چیمبر میں بیٹھے، کہاں پہ سماعت ہوئی۔ تو اس میں جو ڈیٹیلز آئی تھیں تو اس میں تو یہی بتایا گیا تھا رجسٹرار سپریم کورٹ کی جانب سے کہ جج صاحبان کسی چیمبر میں اکٹھے نہیں ہوئے، کسی کمرہ عدالت میں نہیں بیٹھے، بلکہ اس میں تو جو ذرائع سے یہ بھی خبریں سامنے آئی تھیں کہ جو تمام 8 جج صاحبان تھے وہ تو اسلام آباد میں موجود ہی نہیں تھے۔ اب کل جو کلیریفیکیشن جاری کی گئی ہے اس میں بھی جب یہ کہا گیا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کے 12 جولائی کے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کا پابند ہے، تو کل کی اس کلیریفیکیشن کے بعد آج دوبارہ سے سپریم کورٹ کے 3 ملازمین ہیں جو ایک سپریم کورٹ کی ویب سائٹ کو دیکھتے ہیں، اس پہ جو چیزیں اپلوڈ ہوتی ہیں اس کے جو ہیڈ ہیں ان سے جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے جو ڈپٹی رجسٹرار ہیں مجاہد محمود، ان سے جواب مانگا گیا ہے نوٹس کر کے، انہیں بھی کہا گیا کہ آپ اپنی پوزیشن کو ایکسپلین کریں، اور اسسٹنٹ رجسٹرار ہیں شاہد حبیب انصاری، ان سے بھی جواب مانگا گیا، اور اس نقطے پہ جواب مانگا گیا ہے کہ جو کنسرن فائل تھی، جو ریکارڈ تھا جس کے اوپر یہ کلیریفیکیشن جاری کی گئی، وہ متعلقہ برانچ میں آنے سے پہلے، وہ ریکارڈ متعلقہ برانچ میں سبمٹ ہونے سے پہلے یہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر جو کلیریفیکیشن ہے یہ کیسے جاری ہوگی؟ یعنی ایک ٹیکنیکل کویسچن ہے یہ، تو اعتراض سامنے نہیں آیا کہ کیوں جاری کی، یہ 2 دفعہ ایسا ہونا، آپ اس سیکوینس کو دیکھ کے کس طرح انٹرپریٹ کرتے ہیں ایز سم ون ہو نوز دا پروسیڈنگز ویری ویل؟ بیکاز پروسیجرز کو فالو کیے بغیر، کچھ ججز کا اس شہر میں موجود ہوئے بغیر ایک کلیریفیکیشن کا آ جانا، یہ انپریسیڈنٹڈ ہے، یہ کوئی عام بات نہیں ہے۔ آپ کے خیال میں واٹس گوئنگ آن؟
देखें कल की जो क्लैरिफिकेशन है वो भी जब जारी हुई तो तब भी 8 जज साहबान जो है वो इस्लामाबाद के प्रिंसिपल स्ट्रीट पर मौजूद नहीं थे। कुछ जज साहबान जो है वो कराची में थे क्योंकि उनका बेंच ही कराची में था। अब इसमें जो चीज आप कह रहे हैं कि इससे हमें लगता क्या है, इसमें जब ये वजाहत मांगी गई थी पिछली मरतबा गुज़िश्ता मरतबा जब ये इंसिडेंट हुआ था तो तब उन मुलाजमीन की जानिब से कहा गया था कि हमें जो सीनियर जज थे उनके स्टाफ की जानिब से डायरेक्शन की गई थी और उनके डायरेक्शन के ऊपर हमने ये अपलोड कर दिया था। इसमें अगर प्रोसीजर को देखें तो प्रोसीजर और फुल कोर्ट का एक इंतजामी साइट पे फैसला तो मौजूद है कि इस तरह की जो भी चीजें होती हैं वो वेबसाइट के ऊपर अपलोड होनी चाहिए। 2015 में यह फैसला हुआ था, लेकिन जो इसमें टेक्निकलिटीज जो आ रही हैं जो जिसका मैंने पहले भी जिक्र किया, सबसे पहले जो रिकॉर्ड होता है, जो केस की फाइल्स होती हैं वो मुतलका ब्रांच में जाती हैं और मुतलका ब्रांच जो है उस सारे रिकॉर्ड को अपने पास सिक्योर करने के बाद फिर ये फैसला जो है उसको, ये फैसला हो या कोई भी प्रेस रिलीज हो, वो फिर वेबसाइट पे जारी करने के मुतलका ब्रांच को भेजी जाती है। लेकिन यहाँ पे जो क्वेश्चन किया गया है, जिस पे वजाहत मांगी गई है कि ये फाइल तो जमा नहीं हुई मुतलका ब्रांच में, तो जब फाइल मुतलका ब्रांच में जमा नहीं हुई तो ये चीज होने से पहले, इसको अडेयर करने से पहले कैसे ये जो क्लैरिफिकेशन है ये वेबसाइट पे जारी की, यानी कि फाइल को इतनी जल्दी पहिए कैसे लग गए, ये क्वेश्चन पूछा है चीफ जस्टिस ने। सिद्दीक, ये बताइएगा कि अगर अभी तक जो सूरत हाल है जिसमें आप कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ अभी तक लाहौर में हैं, हमजा शहबाज अभी तक लाहौर में हैं, तो आपको लगता है कि किसी एक फोरम से भी शायद आज अप्रूवल हो जाए? क्योंकि ये अनप्रेसिडेंटेड गहमा गहमी है। मीडिया पे आप देखें हर जगह डिस्कोर्स सिर्फ इसी पे है, कोई और खबर भी नहीं आ रही। देखिए, मैं तो एक आपको सीधी बात बताऊंगा, अगर हुकूमत के पास नंबर्स गेम पूरी होती तो हुकूमत कोई भी रिस्क, चाहे मौलाना उसकी सपोर्ट करता या ना करता, हुकूमत अब तक ये काम कर चुकी होती। टेबल तो कर चुके होते कम अज कम। जी, मैंने कहा कम अज कम टेबल तो कर चुके होते ना। टेबल तो कर चुके होते, लेकिन कोई भी इस किस्म के आसार हमें अभी तक जो है नजर नहीं आ रहे। देखिए, और ये इसी वजह से कि मौलाना फजल रहमान का ये सहारा ले रहे हैं कि उनके नंबर बिल्कुल चाहिए। 13 उनके वोट हैं, 8 कौमी असम्बली में, 5 उनके सेनेट में वोट हैं, और उसके बावजूद कौमी असम्बली में इनको 2 और वोट चाहिए होंगे 224 का जो मैजिक फिगर हासिल करने के लिए। सेनेट में तो अगर मौलाना साथ दे दे तो ठीक है, 5 वोट ही कम है, 5 मौलाना के वोट हैं, वो वोट मिल जाएंगे। लेकिन बात यह है कि अगर इनके वज़रा ये कह रहे हैं कि मौलाना हमारा साथ दे या ना दे, अभी फैसल वोटा ने, सेनेटर फैसल वोटा ने यह दावा किया कि ये मौलाना साथ दे या ना दे, ये हमने आज ये पास करवानी है। कैसे पास करवानी है इसका मतलब है, क्योंकि यहाँ पे ये अफवाहें गर्दिश कर रही है कि 11 के करीब MNAs हैं जो कि PTI के, जो कि हुकूमत के साथ राब्ते में है, वो वोट देंगे। तो कौन से हैं वो अभी तक उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। लेकिन ये भी दावा किया जा रहा है कि जो 8 आज़ाद MNAs हैं बिल्कुल आज़ाद, ना उनका ताल्लुक PTI से है ना सुन्नी तहरीक से है, वो बिल्कुल आज़ाद है। उसमें इससे गौर भी हैं, उमर अयूब में चले उनको निकाल भी दें तो 6 पीछे बचते हैं। लेकिन वो तो इतने ऑब्वियस नाम है कि वो तो कभी भी वोट नहीं देंगे, वो तो इट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। बाकी जो 5-6 हैं उनके बारे में गवर्नमेंट का दावा है कि वो हमसे जो है वो राब्ते में है। इसी तरह सेनेट में सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो और सेनेटर सैफुल्लाह न्याजी, उनके 2 के बारे में तो PTI खुद कह रही है, अभी बेशक गौहर से बात हुई, वो कह रहे थे हमारे 2 सेनेटर जो हैं वो हुकूमत के साथ जो है वो मिले हुए हैं और इनके ऊपर उन्होंने कहा कि उनको वोट दे सकते हैं। तो उनके एतराज़ात अपनी जगह के ऊपर मौजूद हैं। बात फिर मैं वही करूंगा कि अगर हुकूमत के पास नंबर गेम पूरी होती तो हुकूमत किसी एक मौका के ऊपर भी एक 0 बराबर रिस्क ना लेती और इसको टेबल कर देते। और क्योंकि ज़ाहिर है कि आईनी तरमीम है, इसका एक अपना प्रोसीजर है, इसका अपना एक तरीकाकार है। इसको जो है जब इसकी मंजूरी का जो मरहला है वो जब एक मरतबा शुरू हो जाए तो कोशिश यही इनकी होती है कि उसको आखिर तक जो है वो पहुंचाया जाए। लेकिन अभी तो मैं टेबल करने वाली बात तो दूर की बात, अभी तो जो इजलास है, मैं सेनेट के बिल्कुल दरवाजे के सामने खड़ा हूँ, सेनेटर यहाँ पे मौजूद हैं, वो भी इंतजार में हैं कि कब इजलास बुलाया जाए। 9:30 8 बजे का टाइम था, लेकिन अब तो आप देख लीजिए कि 10:30 तुम्हारे सेनेट का इजलास भी जो है शुरू हुआ, सेनेटर मौजूद हैं, MNAs मौजूद हैं। तो ये तमाम तर जो सूरत हाल हमें यही जो है दिखाई दे रही है कि मौलाना फजल रहमान इस वक्त जो है वो सबसे अहम किरदार जो है वो अदा कर सकते हैं। और ये बहुत बड़ा सवाल है कि मौलाना क्यों नहीं मान रहे, ऐसा क्या है? बार बार पोस्टरिंग यही की जाती है कि मौलाना जो है वो एक पेज पे आ गए हैं, सेम पेज पे आ गए हैं। बिलावल भुट्टो के अल्फाज हैं कि विदाउट चेंजिंग द कॉमा एंड द क्वेश्चन मार्क एंड द फुल स्टॉप, हमने उनकी बात मान ली है। अगर सारी बातें मान ली हैं, मौलाना मान गए हैं, तो अभी तक सुबह से अब तक इजलास क्यों नहीं हो सका? एक दफ़ा ये भी खबर आई थी कि सेनेट का इजलास स्टार्ट करने के लिए वहाँ की घंटियाँ बजानी शुरू कर दी हैं, जिसका मतलब ये होता है कि सारे अरकान जो हैं वो अब आ जाएँ। वो घंटियाँ बजे हुए भी 8:30 से अब तक 2 घंटे हो गए हैं। तो व्हाट इज़ कुकिंग? और इसमें इम्पोर्टेंट बात ये है
کہ اگر ایک دفعہ اور جس طرح ایک شروع میں سبکی اٹھانی پڑی تھی گورنمنٹ کو جب لگا تھا کہ یہ پاس ہو جائے گی، نہیں ہو سکی، اس وقت کسی مسودے کا نام نشان نہیں تھا، اور آج جب 5-6 مسودے آ چکے ہیں تب بھی اگر اسی طرح کی سبکی ہوتی ہے تو یہ بہت کنٹروورشل ہو جائے گی 26ویں تک۔ بیک ٹو ایک اسپیشل ونس اگین، اور سب سے زیادہ ریلیونٹ کیونکہ اس وقت JUIF ہے، مولانا فضل الرحمان ہے، تو ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد اسلم غوری، ترجمان ہیں JUIF سے۔ بہت شکریہ غوری صاحب جوائن کرنے کے لیے۔ آپ آج یقیناً بہت بزی ہیں، ہر جگہ آپ کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے۔ یہ بتائیں کہ گورنمنٹ اگر اتنی شیور ہے، سب کہہ رہے ہیں، جس سے بات کریں وہ کہتے ہیں نمبر پورے ہیں، مسئلہ ہی کوئی نہیں، تو پھر ابھی تک مسئلہ پھنسا ہوا کدھر ہے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس نمبر پورے ہوتے تو کر لیتے، لیکن ایک پرابلم اور بھی ہے نا، یہ ہے آئینی ترمیم۔ ہمارا پہلے دن سے سٹینڈ یہ ہے کہ کنسنسس سے ہونا چاہیے اور تمام پارٹیوں کو آن بورڈ لیں۔ اگر آپ کنسنسس نہیں کریں گے تو یہ ایک ایسا ہوگا کہ پھر کل کو آنے والی کوئی بھی پارٹی اس ترمیم کو واپس لے لے گی اور پھر آئین کے ساتھ ہم ایک کھلواڑ کر دیں گے، آئین کو بھی متنازع کر رہے ہیں، ترمیم بھی متنازع ہو رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا اس سے قبل 17 امینڈمنٹ ہوئی تھی، گو کہ اس وقت بڑی مشکل حالات میں ہم نے کی تھی، لیکن ہمیں 18ویں امینڈمنٹ میں اس کو واپس کرنا پڑا۔ بالکل اسی طرح ایک 19 امینڈمنٹ ہوئی ہے، اس کو اب ہمیں واپس لینے جا دوبارہ کر رہے ہیں۔ بالکل ہاں جی، تو ایسا نہ ہو کہ آج جو ہم کام کرنے جا رہے ہیں ایک متنازع کام ہو اور ہم پھر کل کو آنے والے نئی حکومت ہو، نئے حکمران ہو، نئی پارٹی کوئی اور ہو اور وہ اس کو واپس لیں۔ تو ایک متنازع چیز آپ کریں گے تو متنازع ہی رہے گی، اور آئین بھی متنازع ہو جاتا ہے۔ پھر آئین 1973 کا آئین ہے جو اس وقت ایک امپورٹنٹ چیز ہے ہمارے پاس، چاروں صوبوں کی کنڈیشن آپ کو پتہ ہے، سارے صوبے اسی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اگر ہم اس آئین کو بھی متنازع کرنے جا رہے ہیں تو پھر بلوچستان اور KPK کے حالات کیا ہیں آپ کو ہی پتہ ہے، ہمیں ہی پتہ ہے۔ تو ہم ایسا کھیل نہ کھیلے جو ہمارے گلے میں پڑے۔ غوری صاحب یہ بتائیں کہ پرابلم آ کہاں رہی ہے، کس پوائنٹ پہ آ رہی ہے؟ ابھی بھی ہمیں ذرائع سے ہی پتہ چل رہا ہے، مطلب ہم بھی اوتھینٹکلی نہیں بات کر پا رہے ہیں، چاہے وہ بات مسودے کی ہو، چاہے وہ بات لوگوں کی ہو، ہم بس ذرائع پہ ڈیپینڈنٹ ہیں اس وقت۔ کبھی کہتے ہیں تقریباً میں سمجھتا ہوں مسودہ تو 99.9% تک تقریباً کلیئر ہے، چھوٹے موٹے جزیات ہیں، کوئی PTI کو ایک دو چیزوں پہ ہے، اور باقی تو میں سمجھتا مسودہ، لیکن یہ مسودہ وہ ہے جو حکومت کا نہیں، یہ مسودہ وہ ہے جو JUI کا ہے، اور پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی اور JUI نے مل کے بنائی، اس مسودے کی بات کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، اس پہ PTI کو بھی ہم سے کافی حد تک اتفاق ہے ایک آدھ چیز کے علاوہ۔ اب PTI کے دوست چاہ رہے تھے کہ ہمیں ایک دن دیا جائے تاکہ ہم اپنی چونکہ وہ انہوں نے اپنے قائد سے تو مشورہ کر لیا ہے، اب وہ چاہ رہے ہیں اپنی پارلیمانی پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے سارے معاملے کر لیں، اچانک وہاں پیش کریں، کسی کو پتہ ہی نہیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، اور ایک نیا کھچڑی پک جائے اور کیا کرائے کام پہ جو ہے پانی پھر جائے۔ ہم 1 مہینے سے یہ محنت کر رہے ہیں، 1 مہینے سے محنت کر کے معاملات کو یہاں تک لے آئے ہیں کہ 99.9 ہم کہہ سکتے ہیں کنسنسس ہو گیا ہے، which is the maximum I would say۔ اس سے زیادہ کیا ہوگا؟ اس کو ہم جلد بازی میں کیوں خراب کرنے جا رہے ہیں معاملے کو؟ تو کیا جلد بازی کیوں ہے؟ اب یہ تو میں نہیں کہہ سکتا، یہ تو حکومت کو پتہ ہونا چاہیے۔ کچھ تو آپ سینس کر رہے ہوں گے نا، آپ کا کیا اوپینین ہے پرسنل کہ ان کو جلدی کیوں ہے؟ وہ کہتے ہیں جی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کافی دنوں سے یہاں ہیں، انہوں نے واپس بھی جانا ہے اور بندھے ہوئے ہیں، پارلیمنٹ کا اجلاس مستقل چل رہا ہے اور اس وقت بھی لوگ شام سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب اس طرح کی چیزیں ہیں ان کی طرف سے آ رہی ہے سامنے۔ اچھا، وہ جو فارورڈ بلاک والی بات تھی اور مولانا کافی برہم تھے کہ ہمارے لوگوں کو تھریٹ نہ کریں، وہ سلسلہ رک گیا ہے اب؟ دیکھیے فارورڈ بلاک نہیں ہے، بالکل ایک شخص ہمارا جو ہے وہ سینیٹر ہے اور وہ ہمارے رابطے میں نہیں ہے، جس کے لیے ہم نے اس دن کہا تھا، اور اس وقت تک وہ رابطے میں نہیں ہے۔ ابھی تک نہیں ہے؟ ابھی تک رابطے میں نہیں ہے۔ اوکے، یہ الارمنگ بات نہیں ہے آپ کے خیال میں؟ جی بہت بڑی الارم بات ہے، ہم تو اس پہ صبر کر رہے ہیں، ہم نے تو اس وقت 12 گھنٹے کا ٹائم دیا تھا، لیکن ہم پھر بھی صبر کر رہے ہیں۔ ہم چاہ رہے ہیں کہ معاملات خراب نہ ہو کس سلسلے میں، اگر کنسنسس سے ایک کام ہوتا ہے تو ہونے دیا جائے، لیکن اگر نہیں تو پھر ہمارے پاس تو بہت سے راستے ہیں۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے جو آدمی اغوا ہیں جب تک گھروں کو واپس نہیں آتے ہم مزید آگے نہیں چلتے آپ کے ساتھ، لیکن ہم چاہتے نہیں کہ صورتحال یہاں تک جائے۔ صحیح، اس کا مطلب ہے کہ اگر یہ کہا جائے کہ اس وقت JUIF برج کا کردار ادا کر رہی ہے PTI اور حکومت کے بیچ میں، تو وہ بھی غلط نہیں ہوگا، اور آپ لوگ خود بھی اپوزیشن ہوتے ہوئے بھی کوشش کر رہے ہیں کہ کنسنسس ہو جائے اس ترمیم کے ارد گرد۔ جی بالکل آپ درست فرما رہی ہیں، الحمدللہ کوشش ہم یہی کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، آئینی بینچ کے اوپر اتفاق ہو گیا ہے، تو کیا چیف جسٹس پہ بھی کوئی اتفاق ہو گیا ہے؟ دیکھیں آئینی بینچ جو تھا نا، یہ میں نے شاید پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہا یا نہیں کہا کہ یہ پرپوزل PTI کی تھی،
اور یہ ہماری پرپوزل تو تھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی، اور مولانا صاحب نے خود پارلیمنٹ میں کہا تھا، لیکن ہم نے پی ٹی آئی کے دوستوں کو سامنے رکھتے ہوئے، کیونکہ کنسنسس کا مطلب تو یہ ہے کہ سب کو ساتھ ملانا ہے اور ان کی بات بھی سننی ہے. اپنی چیز کنسنسس کا نام تو نہیں کہ میں اپنی چیز ان کو اوپر ٹھوس دوں، کوئی اسی کو ہم مانیں. رائٹ. تو اس لیے پھر انہوں نے جب اس بینچ کی بات کی تو ہم نے پھر یہ بینچ کے نہ صرف ہم اپنا 2 قدم پیچھے ہٹے، بلکہ ہم نے پھر پیپلز پارٹی کو بھی بینچ پہ مجبور کیا، مسلم لیگ نون کو بھی کیا، تو بینچ پہ آ گئے سب لوگ. تو چیف جسٹس کے نام پہ کچھ اتفاق ہوا ہے کہ جو بن رہا ہے اس کو بننے دیں؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. ہمارے نزدیک یہ چیز نہیں ہے، کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے ہم نہیں چاہتے. لیکن گورنمنٹ کے لیے تو یہ امپورٹنٹ ہے نا. وہ ہوگا ان کے لیے، لیکن ہمارے لیے نہیں ہے جی. ہمارے لیے کچھ بھی نہیں، کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے اور کیا ہوگا اس پہ ہمارے لیے تو یہ ایک فار ایور ہے. پوری قوم کے لیے ایک چیز بننے جا رہی ہے، ایک مساق ہے پوری قوم کی، اور اس پہ آگے چل کے آئندہ بھی کام ہونا ہے. ان کے پاس اور بھی لوگ آئیں گے، تو یہ تو چلنا ہے سلسلہ. بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ کا اسلم غوری صاحب، آپ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا. اور ہمیں عمران اسماعیل جوائن ہیں، فارمر پی ٹی آئی فارمر گورنر سندھ. بہت شکریہ عمران صاحب. آپ بھی ساری پولیٹیکل ڈیولپمنٹس دیکھ رہے ہیں، آپ کا کیا اوپینین ہے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب نے جو اسٹینڈ لیا ہوا ہے اس سے حکومت اس وقت پریشان ہے، اور ان کی سمجھ نہیں آ رہی کہ مولانا صاحب کا اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھنے کو ہے. کبھی ان کو رے آف ہوپ ملتی ہے مولانا سے کہ جی جو بڑا بہترین کام ہو جائے گا اور سارا کچھ ہو جائے گا، اور دوسری جانب ان کو پھر مولانا سے ایک سوکھا سا جواب مل جاتا ہے. حکومت کا یہ کلیم کہ وہ ان کے پاس نمبرز پورے ہیں ود اور وداؤٹ مولانا اور وداؤٹ پی ٹی آئی، یہ میں سمجھتا ہوں کہ کھوکھلا ہے کلیم ہے. ان کے پاس اگر نمبر پورے ہوتے تو وہ اتنی منت ترلے مولانا کی نہ کر رہے ہوتے. لیکن ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے عمران صاحب کہ وہ مولانا کو اس لیے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں کیونکہ آف کورس مولانا از اے ویری امپورٹنٹ پلیئر پاکستان کے پولیٹیکل لینڈسکیپ میں. جتنی اسٹریٹ پاور ان کے پاس ہے، جو ان کی ریلیونس ہے کے پی کو لے کے، اور ادھر کا جو ایک انٹرنل سیکیورٹی کا میٹر ہے اس میں لے کے، وہ ایک امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈرز کو ناراض نہیں کرنا چاہتے. وہ چاہتے ہیں وہ اس مین اسٹریم حصے میں رہیں، لوگوں کے گورنمنٹ کے ساتھ کنٹریبیوٹ کریں. ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے. دیٹ آئی ایگری، مطلب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ مولانا کے پاس اسٹریٹ پاور ہے، مولانا ایک امپورٹنٹ پلیئر ہیں. لیکن یہ بار بار جو یہ بڑک لگاتے ہیں کہ جس میں بار بار بتاتے ہیں کہ جی ہمارے پاس نمبر پورے ہیں. یہ پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا انہوں نے ایک دفعہ پہلے بھی کر چکے ہیں کہ ہمارے پاس نمبر پورے ہیں. مجھے بتائیں آپ کی کیا ریڈنگ ہے کہ اگر پہلے بھی یہ کوشش کی اور سبکی اٹھانی پڑی، آج پھر وہی صورتحال ہے، تو یہ ایسی پوسچرنگ کیوں کر رہے ہیں؟ I don't know، ابھی کچھ دیر کے اندر یہ ساری صورتحال واضح ہو جائے گی. اور اس وقت جو ڈرافٹ، ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ ڈرافٹ کون سا والا اصلی ڈرافٹ ہے. 3 ڈرافٹ اس وقت فلوٹ کر رہے ہیں، ڈرافٹ 1، ڈرافٹ 2، ڈرافٹ 3، اور ہمیں یہ بھی نہیں اندازہ ہے کہ اس میں سے کون سا ڈرافٹ ٹھیک ہے یا یہ تینوں ڈرافٹ غلط ہیں، کچھ اور آنے لگا ہے. قیاس آرائیوں کے اوپر بہت سارے معاملات چل رہے ہیں، لیکن جو اس وقت جو فائنل ڈرافٹ جو اس وقت نظر آ رہا ہے، اگر تو وہی صحیح ڈرافٹ ہے تو اس کے اندر کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے امینڈمنٹ کے اندر. اور مجھے حکومت کی بھی اس کے اندر کوئی اتنی کامیابی نظر نہیں آ رہی پاس ہونے کے باوجود کہ جو وہ کرنا چاہ رہے تھے وہ کر پائیں گے. لیکن اس کو اپروو کرانا اب جو دونوں طرف سے انا کا مسئلہ زیادہ بن گیا ہے کہ جی وہ کہتے ہیں کہ جی ہو کے رہے گا، وہ کہتے ہیں ہم ہونے نہیں دیں گے، ہم دیکھیں گے. تو دونوں طرف سے اس طرح کی چیز چل رہی ہے. پہلے بھی یہ حکومت جو ہے وہ ٹال کلیمز کر چکی ہے اور بڑی بڑے بلند بانگ دعوے انہوں نے کیے ہیں، پھر اس کے بعد ان کو سبکی اٹھانا پڑی، انہوں نے منہ کی کھائی. اور کیونکہ یہ حکومت جو ہے یہ ظاہر ہے کہ ان کے پاس اتنی مورل اتھارٹی تو ان کے پاس نہیں ہے کہ یہ سارے کام کر کے پبلک میں جا سکیں. تو لہٰذا یہ چاہتے ہی ہیں کہ اس وقت ساری جماعتیں، خاص طور سے مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ آن بورڈ آ جائیں. اور مولانا فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی سر مولانا فضل الرحمان کے کورٹ میں بال پڑی ہے. میں تو یہ کہوں گی، میرا اپنا انالیسز یہ ہے کہ مولانا اس وقت بہت بڑا رول پلے کر رہے ہیں. وہ جس طریقے سے برج کر رہے ہیں پی ٹی آئی کو بھی، گورنمنٹ کو بھی، تو کسی بھی حالت میں یہ اگر امینڈمنٹ پاس ہو بھی جاتی ہے تو اس کا سینٹرل آئیڈیا پاس ہو جائے گا. جو بھی گورنمنٹ چاہ رہی ہے ایک پیرلل باڈی بنانا، چاہے وہ آئینی بینچ ہو، چاہے وہ آئینی کورٹ ہو، چاہے وہ آئینی ڈویژن ہو، مقصد ایک ہی ہے کہ آئینی انٹرپریٹیشن کے لیے ایک علیحدہ باڈی بن جائے. تو وہ اگر ہم اپنی بائس اوپینین سے باہر نکل کے بات کریں تو آئینی بینچ بننے میں تو کوئی حرج نہیں ہے. اس کے اندر نہ کوئی حکومت کا فائدہ ہے، نہ کوئی اپوزیشن کا نقصان ہے. آئینی بینچ اگر بنے گا، لیٹس سے میں آپ سے ایک بات کہتا ہوں کہ جی
एक केस चलता है और वो 15 साल जो है वो लटकता रहता है और मुसलसल वो शिकार होता है लैतुलाल का, और उसके बाद पता लगता है कि जी वो फैसला जो है जिस भी हरीफ के हक में आया, कोई उसमें से कुछ लोग मर जाते हैं, कोई जिंदा रहते हैं, कोई उनकी उम्र गुजर जाती है कि कोर्ट कचहरियों के चक्कर लगाते हुए। तो अगर ये काम हो जाता है कि अवाम को फौरी और सस्ता इंसाफ मिल सके इस सूरत से कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन जाए और उसके बाद जो दूसरे बेंचेस हैं वो रूटीन के केसेस सुने, तो इसमें कोई ऐसी इबाम नजर नहीं आता कि इसके अंदर कोई बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है या फायदा हो रहा है किसी का। हाँ, जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना रहे थे उसमें चीजें अलग नजर आ रही थी, बट वो आइडिया अपेरेंटली वो आइडिया ड्रॉप हो गया है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि अभी वजीर आजम ने हंगामी इजलास बुलाया हुआ है काबीना का। बहुत मुमकिन है कि उसके अंदर वो इस बिल को पेश करें और इसको पास करवाएं, काबीना से अप्रूव करवाएं और उसके बाद फिर ये सेनेट में जाए। सेनेट की इस वक्त इजलास की तैयारी मुकम्मल है एज वी स्पीक, और वहाँ पर सेनेट में हो सकता है मैक्सिमम बाय टुमारो ये पास भी हो जाए। हो सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान। वेलकम बैक टू एक स्पेशल वंस अगेन। फवाद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर पॉलिटिशियन। उनसे भी राय लेते हैं ये सारा जो कनंड्रम है अराउंड 26th अमेंडमेंट, ये कहाँ जाके कंक्लूड होगा। थैंक यू सो मच फवाद साहब ज्वाइन करने के लिए। एक तरफ गवर्नमेंट की स्टेटमेंट्स देखें तो लगता है मसला ही कोई नहीं है, कहते हैं सब कुछ है, नंबर्स भी पूरे हैं, चाहे आज करें चाहे कल करें। दूसरी तरफ मुस्तकिल जो एक शटल डिप्लोमेसी चल रही है, आई वुड कॉल इट दैट, सब कुछ बार बार मौलाना की तरफ जा रहा है, बार बार बॉल उस तरफ जा रही है। ये इस पॉस्चरिंग को आप कैसे देख रहे हैं? बड़ा सिंपल बात है कि देखो अब तक का जो कंडक्ट है इस गवर्नमेंट का, वो इलेक्शनों से लेके अब तक आप देखें इनका इखलाकियात से, शराफत से, आइन से, कानून से तो देखें इनका कोई ताल्लुक नहीं है। लिहाजा ये कहना कि ये गवर्नमेंट को बड़ी अच्छी है और ब्रॉडर कॉन्सेंसस के लिए बैठे हुए हैं और ये चाहते हैं कि जैसे माजी में अब तक आईनी तरामीम हमेशा कंसेंसस से हुई हैं, इत्तफाक राय से हुई हैं, तो ये भी वैसे इत्तफाक राय करना चाहते हैं। तो ऐसा कोई प्रॉब्लम इस हुकूमत के साथ तो नहीं है। एक ही प्रॉब्लम है और वो ये है कि नंबर पूरे नहीं। नंबर पूरे होते इन्होंने पिछली दफा भी करा देना था, इन्होंने ड्राफ्ट भी अमेंड नहीं करना था, इन्होंने एग्जैक्टली वही करना था जो अब तक ये करते आ रहे हैं। सो द ओनली कंक्लूजन दैट वी कैन ड्रॉ फ्रॉम जो हुआ है कि हुकूमत के पास नंबर पूरे नहीं। अगर ये ज़राए कह रहे हैं कि कौमी असम्बली से तकरीबन पीटीआई के 11 लोग हमारे साथ हैं, 4 लोग सेनेट से, बैरिस्टर गौहर तो 2 सेनेटर्स का नाम भी दे रहे हैं कि हमें इनका पता है, एक फैसल रहमान, एक डॉक्टर ज़रका तैमूर, इवन देन कुछ पेशरफ्त होती नज़र नहीं आ रही। तो इतनी फेल्ड पोस्चरिंग करने की ज़रूरत क्या है? जब तक ये लोग श्योर नहीं होते तब तक बार बार ऐसी, ये सेकेंड टाइम होगा अगर हुआ तो, कि इनको सुबकी उठानी पड़ेगी जो आज हो रहा है। आज तो अब नहीं हो रही पास। आज तो जो कंफर्म इतलात हैं वो यही हैं कि आज ये पास नहीं हो रही, क्योंकि इस वक्त मुलाकात हो रही है। आपको मालूम है PMLN का वफद पहुंचा है और आजम नज़ीर तारड़ साहब ने पहली बार जो हतमी जो मसवदा है जो हुकूमत इंटेंड करती है पास कराने का, वो भी उन्होंने फजलुर रहमान साहब को दिया है। मौलाना फजलुर रहमान, जो मेरी आखिरी बात हुई थी लोगों से जो कि सारे जरा निगोशिएशंस में इन्वॉल्व है, वो ये कह रहे थे कि ये मौलाना की अभी इस वक्त मामला ये है कि वो चाहते हैं कि जो सीनियर मोस्ट जज का जो आर्टिकल 175(3) है जो कहता है कि सीनियर मोस्ट जज ही चीफ जस्टिस बनेगा, मौलाना कह रहे हैं कि उसको वैसे ही रहने दिया जाए और पैनल वगैरह ना बनाया जाए उसके लिए। तो अब उसके ऊपर अभी मौलाना की पीपल्स पार्टी से और नून से बातचीत चल रही है और फिर जाहिर है कि उन्होंने PTI को, मेंगल साहब को, जो उनके अपोजिशन में वो कह रहे हैं बार बार कि मैं अपोजिशन के साथ लेके चलूंगा, तो जाहिर है उन्होंने एक अपनी कंसेंसस क्रिएट करना है वहां पे। तो ये आज का दिन तो ये नहीं होगा, लेट्स सी, ये कल के दिन पे तो डेफिनेटली जाएगा, हो सकता है परसों पे भी चला। वैसे मौलाना की पॉलिटिक्स अगर हम हिस्टोरिकली देखें और अब वो जो कर रहे हैं,
उससे एक सरप्राइज़ ज़रूर मिलता है। इस वक्त वो बड़े रिकन्सिलिएटरी भी हैं। मैं अपने एक और मेहमान से भी ये बात कर रही थी कि वो बिल्कुल ब्रिज का किरदार अदा कर रहे हैं बिटवीन द गवर्नमेंट एंड द अपोजिशन वाइल ही इज़ द अपोजिशन। उनके एक सेनेटर जो हैं वो अभी तक गायब हैं, नहीं मिले, और उस पर वो बड़े गुस्से में थे, बरहम थे, अभी तक उनका आता पता नहीं है। और गौरी साहब से अभी मेरी बात हो रही थी, मोहम्मद असलम गौरी, वो कह रहे थे कि हम फिर भी बहुत कोशिश कर रहे हैं कि मामलात ख़राब ना हों। आपके ख्याल में मौलाना ये पोस्चरिंग क्यों कर रहे हैं? क्या ये वाकई वाइडर नेशनल इंटरेस्ट में कि कोई और बात भी हो सकती है बीच में? मौलाना तो देखे ना, जो परसों उन्होंने बात कही, उन्होंने कहा मैं पाकिस्तान की क़यादत कर रहा हूँ। तो इस वक्त तो जो इशू है वो ये है कि मौलाना किसी सूरत जो है वो इस वक्त पाकिस्तान के जो इस वक्त उनकी सिचुएशन है उसको वो कतई तौर के ऊपर वो उसमें तो वो नहीं कंप्रोमाइज करेंगे। सो ही इज प्लेइंग अ बिगर गेम राइट नाउ। जो उन्होंने गेन किया है अभी तक और जिस तरीके से वो इसको आगे बढ़ा रहे हैं और लेके जा रहे हैं, उससे तो साफ यही लग रहा है कि मौलाना इज एक्चुअली रीगेनिंग हिज पॉलिटिकल स्ट्रेंथ, और वो अपनी जो पॉलिटिक्स है उसको अब उन्होंने खड़ा कर दिया, उसको वो बड़ा कर रीडिफाइन कर दिया रादर उन्होंने, आई वुड से। और लेट मी से दिस, आपका ओपिनियन भी जानना चाहूँगी कि जो इस वक्त पीटीआई की लीडरशिप है, जितना इमेच्योरिटी का वो सबूत दे रही है। मतलब अभी बैरिस्टर गौहर साहब जब आज बाहर निकले बानी पीटीआई से मिलने के बाद, तो कह रहे थे कि हमारे पास 40 मिनट थे, पहले 20 मिनट तो वो अपने बारे में बात करते रहे। आई मीन दिस इज़ वेरी बैड ऑप्टिक्स कि आप ही कह रहे हैं कि 40 में से 20 मिनट वो अपने बारे में बात करते रहे कि मेरे पास सहूलियात नहीं है, बाकी के जो 20 मिनट बचे उसमें हमने कुछ आईनी तरमीम पे बात की। नाउ कंपेयर दिस विद व्हाट मौलाना इज़ डूइंग। तो पीटीआई की लीडरशिप क्या कर रही है? नहीं, आज तो खैर मेरा ये ख्याल है कि सबसे बड़ा जो आज अलमिया है वो तो है जो इमरान खान ने अपनी सिचुएशन उन्होंने बताई, और जिस तरह से पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर को, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म को जिस तरह से वहाँ रखा गया है, उसके ऊपर जितना उसकी मजम्मत की जाए। लेकिन कोई प्रॉब्लम है ना कि इन लोगों का ना कोई अखलाकियात से ताल्लुक है, ना इनका कोई, मेरा तो कहना महज़ब मुआशरे से ये बिलोंग नहीं करते, वरना ऐसी हरकतें कौन करता है जैसे इमरान खान। और यहाँ पे हमने देखा हो रहा है, आगे आपने डॉक्टर जरका का नाम लिया, उनकी वीडियो आई थी, उनके बेटे को जो है वो स्पेशल चाइल्ड है, वो कह रही है उनको उठा लिया। क्या यहाँ बंदा बात करे, बिल्कुल ही कोई रह ही नहीं गई कोई बात। अब इशू ये है कि देखिए असल प्रॉब्लम ये नहीं है, असल प्रॉब्लम है देखिए गौहर इज लाइक अ ब्रदर टू मी। सलमान अकरम राजा को बहुत मेरा एहतराम है उनके लिए। दे आर जेंटलमैन, दे आर ऑनरेबल पीपल। कभी भी वो, इसलिए आज जो उन्होंने बातें की हैं, मैं मुझे पूरा यकीन है कि उन्होंने सच बोला है और उन्होंने कोई ऐसी बात एग्जैजरेट नहीं करती, वो ऐसे ही हैं। सच बोला होगा, ओनली प्रॉब्लम जो इज बात आप कह रहे हैं, लेकिन एक टाइमिंग और एक पोस्चरिंग भी इम्पोर्टेंट है ना कि इन मामलात को एक दिन वेट भी कराया जा सकता था। द बिगर प्रॉब्लम इज दे आर नॉट पॉलिटिशियंस। तो वो उनका प्रॉब्लम ये है कि वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ जो है वो 90 सीटों के साथ जो है वो आप देखिए उसकी रेलिवेंस कहाँ पे खड़ी है, और मौलाना फजलुर रहमान की 8 सीटों के साथ रेलिवेंस कहाँ खड़ी है। फिर आप देखें कि जिस तरह बच्चों की तरह इन्होंने अपना भरम खराब किया। रोज कोई उठता है, कोई अफगानिस्तान से बैठ के वीडियो जारी कर देता है कि कल आ जाए, कोई अमेरिका से बैठ के, कोई लंदन से बैठ के, वो जो जमीनी हकायक हैं उनको पता नहीं है। मैं इसीलिए बार बार मैंने ये बात कही कि देखिए इस वक्त सिर्फ डॉक्टर आरफ अलवी हैं, असद कैसर हैं, अली अमीन जो कि चीफ मिनिस्टर हैं, आतिफ खान हैं, और इन लोगों को चाहिए कि ये पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग अपने हाथ में लें, और फिर जाके शाह महमूद कुरैशी से आप देखें 16 महीने से वो जेल में है, सारे प्रोसेस में आपने शाह महमूद कुरैशी से एक लाइन भी आपने नहीं पूछी उनका कि वो आखिर उनका क्या इनपुट ही कहीं नहीं है, कहीं नाम है, एजाज चौधरी साहब का कहीं नाम नहीं है, महमूद रशीद का कहीं नाम नहीं। अब आप मुझे बताइए कि ये लोग जो सारे जेलों में हैं, और हम लोगों भी अब 7 महीने में जेल में रहा हूँ, और यही हम देख रहे हैं कि ये क्या तरीके इंसाफ के लिए जितना कुछ आप किया या आप कर लें, तो फिर अल्टीमेटली जो है वो आपकी हैसियत अहमियत ही नहीं है। और ये पॉलिटिकल क्लास सारी बाहर है, 4 वकील जो है वो बैठ गए ले दे के, और
जिस तरह मैंने ये कहा कि they are very honorable people. बहुत शुक्रिया, मेरा टाइम ख़त्म हो रहा है. थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम. पीटीआई की सियासत अपनी जगह, लेकिन वाकई जो मौलाना इस वक्त कर रहे हैं दैट इज़ एक्चुअली कंसेंसस, सबको करीब लाने की कोशिश कर रहे हैं. और लेटेस्ट खबर ये है कि उन्होंने एक दिन का और वक्त मांगा है क्योंकि वो मुसव्वदे को डिस्कस करना चाहते हैं विद पीटीआई. लेट्स सी किस तरफ चीज़ें जाती हैं. सिचुएशन इज़ फ्लूइड, न्यूज़ इज़ डेवलपिंग, वी विल कीप यू पोस्टेड. आई विल सी यू टुमारो.